बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दोस्त किताबें के सिलसिले की पहली किताब लेकर रिजवान सलीम लाहौर से हाजिर है। तो अज़ीज़ान मन, आज हम अपनी पहली किताब के ऊपर जो मेरे तासुरात हैं, जो इस सिलसिले की पहली किताब है, वो मैं बयान करूँगा। किताब का नाम है दो मीनार और इसको लिखा है मसूद मुफ्ती साहब ने और इसको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने पब्लिश किया है। ये किताब को 2-4 साल पहले ही मार्केट में आई। मेरे एक बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने अपनी फेसबुक वॉल पर इस किताब का बड़ा तस्करा किया और इस किताब की जो खसूसियत उन्होंने बयान की वो ये थी कि पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान बनने के बाद 1947 से लेकर 1958 तक का दौरानिया है, अरसा है, 11 साल हैं, उसके बारे में बहुत सारी गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। ख़ास तौर पे ये कहा जाता है कि शायद वो हमारी तारीख़ के नाकाम तरीन साल थे, हम डूब रहे थे और 1958 में कोई मसीहा आया और उसने फिर हमारी नैया को पार लगाया, हमारी कश्ती को पार लगाया। तो बुज़ुर्ग ये लिखते रहे अपनी वॉल पर कि ये किताब इस तासुब को बहुत हद तक ज़ाहिर करती है। मैं किताबों का शौक़ तो पहले ही रखता हूँ, मेरे अंदर ये शौक़ भड़क उठा कि इस किताब को जल्दी से हासिल करूँ और इसको पढ़ूँ। किताब मैंने ख़रीदी, किताब को पढ़ना शुरू किया और हैरतों का सिलसिला चलता रहा। किताब मैंने मुकम्मल की और इसमें मैं तारीख़ का भी एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, लेकिन इस किताब ने बहुत सारी चीज़ों को दोबारा से समझने का, सीखने का, सोचने का मौका दिया। इस किताब के अंदर बहुत सारी खूबियाँ हैं। मसलन इस किताब की ज़ुबान बड़ी सलीस है, इसकी ज़ुबान सलीस है और सलीस होने के साथ साथ आला अदबी मयार भी रखती है। और ये किताब चूँकि एक ऐसे ब्यूरोक्रेट, एक ऐसे सिविल सर्वेंट के मुशाहिदात, तजुर्बात को बयान करती है जिसने तारीख़ को अपने सामने बनते हुए देखा है। इसका नाम दो मीनार बड़ा दिलचस्प है। इसमें मुसन्निफ़ ये कहते हैं मसूद मुफ्ती साहब कि इसमें एक मीनार तो वतन अज़ीज़ की उम्र का मीनार है और दूसरा उनकी अपनी उम्र का मीनार है। तो अपनी उम्र के मीनार से उन्होंने वतन अज़ीज़ की उम्र के मीनार को जो कुछ देखा, उसका एक हिस्सा उन्होंने अपनी इस किताब में बयान किया। किताब का मरकज़ी मौजू तो ये है कि किस तरह से जो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी है, वो ब्यूरोक्रेसी जो कि 1947 में हमारे हिस्से में आई, उस ब्यूरोक्रेसी का जो अरूज व ज़वाल है, यानी पहले हिस्से में उसका अरूज और दूसरे हिस्से में उसका ज़वाल, उसका बयान है किताब। और किताब में इसके अलावा और बहुत सारे दिलचस्प हक़ाइक़ बयान किए गए हैं। मसलन इस किताब में एक बड़ी खूबसूरत चीज़ ये बयान की गई है, जो मुसन्निफ़ हैं उनकी ज़िंदगी इस तरह से तकसीम है कि उनका बचपन अंग्रेज़ दौर में गुज़रा और वो ये उस मुआशरे की कहानी है जब हिंदुस्तान इकट्ठा था। हर शहर में मुसलमान, हिंदू और दूसरे लोग इकट्ठे रहते थे। अंग्रेज़ उनके ऊपर हाकिम था, इंतज़ामात अंग्रेज़ के थे, रियाया जो है वो मुसलमान भी थी, हिंदू भी थी, सिख भी थे, ईसाई भी थे और लोग भी थे। और उस ज़माने में ज़िंदगी कैसी थी, मुआशरा कैसा था, लोग कैसे थे, लोगों का आपस में बर्ताव कैसा था, उन्होंने उसके बारे में बयान किया है। मुसन्निफ़ की जो जवानी है वो पाकिस्तान के इब्तदाई सालों में गुजरी, जब वो बड़े हुए, आला तालीम हासिल की और फिर सिविल सर्विस का हिस्सा बने। उसके बाद जब वो सिविल सर्विस का हिस्सा बन गए तो उसके बाद अयूब खान का ज़माना है, वहाँ पर क्या हुआ और बाद के ज़मानों में क्या हुआ, उन्होंने इसको बयान किया। किताब में उन्होंने बहुत दिलचस्पी के साथ और बड़ी अकीदत के साथ मौलाना अल्लामा इनायतुल्लाह मशरिकी का तस्करा किया है कि अल्लामा की जो खाकसार तहरीक थी वो क्या थी। उस तहरीक ने अपनी बज़ाहिर नाकामी के बावजूद लोगों पर, मुआशरे पर क्या असरात मुरतब किए, इसका तस्करा इसके अंदर मौजूद है। उसके अलावा पाकिस्तान के साथ क्या हुआ, पाकिस्तान के पहले जो 11 साल थे, जो बानियाने पाकिस्तान के साल थे, उनमें पाकिस्तान की किस कदर मजबूत बुनियादें रखने की कोशिश की गई और फिर बाद के सालों में जब अयूब खान ने हुकूमत पे कब्ज़ा कर लिया तो किस तरह से मामलात बिगड़ना शुरू हुए और पहले वो 1971 तक पहुँचे, पाकिस्तान दो लख्त हुआ। उसके बाद मामलात हमारे सियासतदानों के हाथों में आते रहे और किस तरह चीज़ें बिगाड़ की तरफ गईं और पाकिस्तान किस तरह अपने उस मकसद से दूर होता गया जिसके लिए उसको बनाया गया था। किताब में और बहुत दिलचस्प बातें हैं, पढ़ने के लायक हैं
مجھے خاص طور پہ اس کے اندر وہ بیان اور بہت سی کتابوں میں بھی ہم نے پڑھا ہے کہ انگریز کا جو حسن انتظام تھا، مصنف نے یہ ذکر کیا ہے کہ کس طرح انگریز زمانے میں رات یا شام ہوتے ہی گلیوں بازاروں میں چراغاں کا انتظام کیا جاتا تھا۔ جو محکمہ تھا، جس کو ہم لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں یا جس کو کمیٹی کا محکمہ کہا جاتا تھا، اس کے کارکنان کس طرح سے سر شام ہی تیل لے کر، چراغ لے کر گلیوں میں جو چراغ تھے ان کو جلایا کرتے تھے۔ صفائی کا ایک ایسا خوبصورت انتظام تھا، اس کے علاوہ عدالتی نظام کتنا اچھا تھا، تعلیم کا نظام کیسا تھا، اس پہ بڑی دلچسپ گفتگو ہے۔ مصنف نے اس زمانے میں معاشرے کا ذکر کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ اس زمانے میں ہندو مسلمان تو اکٹھے رہا کرتے تھے، ان میں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی، رواداری کی بڑی صلاحیت تھی، معاشرے میں رواداری موجود تھی۔ لیکن ایک دلچسپ واقعہ یہ تھا کہ ہندو اور مسلمان دونوں ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ضرور تھے، لیکن اگر وہ ایک دوسرے کے کھانوں کے کمروں میں، کچن میں، باورچی خانوں میں چلے جاتے تو پھر دونوں ایک دوسرے کے جانے کے بعد ان کو پاک کرنے کا انتظام کرتے۔ یعنی وہ ایک ایسا دلچسپ معاشرہ تھا جس میں لوگ اکٹھے رہتے بھی تھے اور اس کے باوجود اکٹھے کھاتے پیتے نہیں تھے۔ پھر پاکستان کے جو پہلے 11 سال ہیں 1947 سے لے کر 1958 تک، ان میں کس خوبی کے ساتھ بانیان پاکستان نے پاکستان کی تعمیر کی، اس کا تذکرہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستان کو، ہر سوچنے والے شخص کو پڑھنا چاہیے، چونکہ وہ اس تاثر کو مکمل طور پہ زائل کر دیتا ہے کہ پاکستان 11 سالوں میں ڈوب رہا تھا اور کسی مسیحا نے اس کو 1958 میں آ کے بچایا۔ پھر مصنف نے بڑے تنقیدی انداز میں ایوب خان کی حکومت پہ قبضے کو، اس کے بعد حکومت چلانے کو اور اس میں خامیوں کو ان کی نشاندہی کی ہے، اور یہ خاص طور پہ بتایا ہے کہ پاکستان کی جو بیوروکریسی تھی، شروع میں وہ جس محبت سے، جس عقیدت سے کام کر رہی تھی، اس کا کس طرح سے ایوب خان نے خاتمہ کیا، کس طرح سے اس نے بہکنی کی۔ پھر بعد میں بھٹو صاحب نے کس طرح سے جو بیوروکریسی ہے اس کے لیے جو اقدامات لیے، اس نے بیوروکریسی کو کس طرح سے تباہ کیا۔ پھر بھٹو صاحب کی جو نیشنلائزیشن تھی، اس سے وطن عزیز کو کیا نقصانات ہوئے، ضیاء نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا، اور پھر باقی کہانیاں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ایک واقعہ کہ جو ایک خاکسار تحریک تھی مولانا عنایت اللہ مشرقی کی، کس طرح اس تحریک نے ایسے کارکنان پیدا کیے کہ وہ کسی بھی جگہ پر گئے تو وہ غریب پرور تھے، اس کا بڑا زبردست انہوں نے ذکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری اور باتیں ہیں جو اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ میں آپ سب لوگوں کو یہ کہوں گا کہ آپ لوگوں کو اگر موقع ملے تو آپ 2 مینار ضرور پڑھیں، اور اس کتاب کو پڑھ کے ہم اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کون سے عوامل تھے جو پاکستان کو بتدریج اس کے مقاصد سے دور لے گئے، اور اب ہم ایک ایسی جگہ پر ہیں جہاں پر ہم یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ کیا وہ مقاصد، وہ وجہ جس کے لیے ہم نے وطن عزیز کو تخلیق کیا تھا، خدا سے مانگا تھا، کیا وہ ہم پوری کر سکے۔ تو اس کتاب کے اندر ذاتی حیثیت سے میں نے بہت سارے اسباق حاصل کیے کہ کس طرح سے جد و جہد کر کے آپ اپنی زندگی کو سنوار سکتے ہیں، آگے بڑھا سکتے ہیں، کس طرح آپ غور کر کے ماضی کی غلطیوں سے سیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ جناب آج کا تاثر تھا 2 مینار پر، جو کہ ایک رپورٹاج ہے مسعود مفتی صاحب کی۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ اس کو، کتاب کو موقع ملے تو ضرور پڑھیے گا، اور خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔